वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है सारे भाई खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। मेरे इंडिया से, पाकिस्तान से, जहाँ कहीं से भी जो भी भाई मेरी वीडियो को देखते हैं, लाइक करते हैं, मैं उनका तहे दिल से मशकूर हूँ। मुझे इज़्ज़त अफजाई करते हैं मेरी, और उम्मीद है मैं तमाम लोगों के कमेंट्स, उनके मैसेजेस इंस्टा पे, एफबी पे, कॉन्टेक्ट पे मैं रिप्लाई करने की कोशिश करता हूँ। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आज की वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज मैं आप लोगों को यूनिवर्सिटी के इंटरव्यू के रिलेटेड, यूनिवर्सिटी की जो इंग्लिश असेसमेंट टेस्ट है कोवेंट्री यूनिवर्सिटी का, उसके रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स बताने जा रहा हूँ। समझें कि ये वीडियो इंशाल्लाह अगर आपने इसको फॉलो की, इन इंस्ट्रक्शन पे आपने जो है अपना हार्ड वर्क जारी रखा, तो इंशाल्लाह आप ज़रूर सक्सेस आपकी वीज़ा 100% इंशाल्लाह सक्सेसफुल होगा। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि आज एक स्कैम जो मेरे सामने आया। एक इंडिया से भाई थे, उन्होंने मेरे साथ कांटेक्ट किया। तो उन्होंने बताया कि उनकी सिस्टर ने MBBS किया है, तो एक उनकी क्लास फेलो है, उन्होंने कोवेंट्री यूनिवर्सिटी का उनको ऑफ़र लेटर भेजा है कि आप यहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर लग सकती हैं। आप 4000 विद इन 48 आवर्स 4000 पाउंड्स सबमिट करवाएं विद इन 48 आवर्स। तो उन्होंने बाय चांस जैसे भी मेरी वीडियो देखी होगी तो उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया। तो जब मैंने उन्हें कहा कि आप मुझे वो डॉक्यूमेंट्स भेजें, मैं बार बार कहता हूँ कि अपनी गाइडलाइन, अपनी इंफॉर्मेशन खुद कलेक्ट किया करें, ना कि किसी पे डिपेंडेंट हों। ठीक है, आपको दुनिया की कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, आप डायरेक्टली गूगल पे जाएं, आप वहाँ पे लिखें। अगर आपको किसी भी इंस्टीट्यूट की यूके में कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल, उसका अकाउंट नंबर, कोई भी दुनिया की डिटेल चाहिए तो वो आपको गूगल से मिल जाएगी। ठीक है, यानी कि गूगल बाबा एक ऐसी चीज़ है। तो यानी कि मैं बड़ा परेशान हुआ। मैंने जब वो डॉक्यूमेंट्स पढ़े तो सारी डिटेल देखी। मैंने फिर उन्हें फ़ौरन से पहले मैंने 2-3 जगहों से, यानी कि अपने वो दोस्तों से और एक और भाई जानने वाले थे, काफ़ी गाइडलाइन है उनके पास भी, तो उन्हें मैंने वो डॉक्यूमेंट सेंड किया। जब मैंने खुद वो चेक किया तो वो खुद मैंने जस्टिफाई किया कि डॉक्यूमेंट्स तो फेक हैं, क्योंकि जो उन्होंने अकाउंट नंबर दिया हुआ था वो नाम यूनिवर्सिटी का था लेकिन अकाउंट नंबर किसी और के नाम पे था। जो उन्होंने पोस्ट कोड डाला हुआ था यूनिवर्सिटी का, यानी कि बैंक का, वो पोस्ट कोड फेक था, यानी कि टोटली वो फेक था। तो वो अगर 4000 पाउंड आज सबमिट करवा देते तो कितना बड़ा यानी कि एक लॉस होता। इसीलिए मैं आप लोगों की ये रिकमेंड करता हूँ कि किसी कंसल्टेंट पे भरोसा मत करें, किसी बंदे पे भरोसा मत करें। ये वीज़े वाला काम ऐसा काम है, आप खुद कंसल्टेंट जो बताए आप उस चीज़ को सर्च करो। ठीक है, गूगल पे जाओ, डायरेक्टली उस चीज़ को देखो। उम्मीद है आपको मेरी बात समझ आई होगी। डायरेक्टली आते हैं अपने पॉइंट की तरफ। और ये जो धोखाखोर लोग होते हैं जो कांटेक्ट करते हैं, और एक और बात, जो FB पे पेज यानी कि स्पॉन्सर हुए होते हैं, काइंडली उनसे थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा दूर रहा करें। वो टोटली फेक होते हैं, यूनिवर्सिटीज़ के नाम पे लोगों के साथ फ्रॉड करते हैं। ठीक है भैया, तो डायरेक्टली आते हैं अपने पॉइंट की तरफ। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कोवेंट्री यूनिवर्सिटी असेसमेंट टेस्ट कैसा होता है, किस तरह होता है, कौन सी चीज़ को फॉलो करके आप उसमें सक्सेस हासिल कर सकते हैं। जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इंशाल्लाह ये वीडियो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल साबित होगी। दोस्तों, जिन लोगों ने आइट्स एक बार भी अटैम्प्ट किया है, समझे कि अगर यानी कि एक बार भी उन्होंने अटैम्प्ट किया है, 5.5 या 6 बैंड के मिड में लिए है, तो मैं 5.5 या 6 बैंड अचीव किया है, तो मैं इंशाल्लाह गारंटी से कह रहा हूँ आप वो कोवेंट्री यूनिवर्सिटी का टेस्ट थोड़ी सी हार्ड वर्क करके क्लियर कर सकते हैं। तो यानी कि आपको हार्ड वर्क चाहिए। आप 6 बैंड तक तो पहुंच चुके हैं, आप थोड़ा सा और यानी कि अपना लेवल इंक्रीज करेंगे तो आप इजीली इंशाल्लाह आप कोवेंट्री यूनिवर्सिटी का टेस्ट जो है क्लियर कर पाएंगे। सेम टेस्ट होता है जिस तरह आइट्स में 4 मॉड्यूल होते हैं, स्पीकिंग, लिसनिंग, राइटिंग, रीडिंग, और क्या रह गया भाई, स्पीकिंग,
लिसनिंग, राइटिंग, रीडिंग, ठीक है, ये 4 मॉड्यूल। तो यानी कि इजीली आप, सेम प्रोसीजर है, सेम टेस्ट ड्यूरेशन है, एवरीथिंग सेम है। कोवेंट्री यूनिवर्सिटी असेसमेंट टेस्ट आप ख्वा पूरी दुनिया में किसी भी कंट्री में है, कोवेंट्री यूनिवर्सिटी का जो टेस्ट होगा पूरी दुनिया में वो उस डेट को सेम होगा, जैसे आइट्स का टेस्ट पूरी दुनिया में सेम डेट्स पे निकलता है, तो ऐसे ही। तो इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है, थोड़ी सी हार्डवर्क से आप इजीली टेस्ट को क्लियर कर लेंगे। सेकंड नंबर पे आ जाती है कि आप कैसे इंटरव्यू क्लियर कर सकते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी का यूके में। और कोवेंट्री यूनिवर्सिटी स्पेशली, जो मेरे दोस्त कोवेंट्री यूनिवर्सिटी के बारे में पूछते हैं स्पेशली, और ये इंटरव्यू के बारे में उन लोगों के लिए भी है जो कोवेंट्री के अलावा किसी और यूनिवर्सिटी का असेसमेंट इंटरव्यू देने जा रहे हैं। दोस्तों मेन चीज़ें जो होती हैं वो 3 होती हैं उस इंटरव्यू में, वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, आपको जिस मॉड्यूल में आप आ रहे हैं उस मॉड्यूल की उस कोर्स का आपको कंप्लीट सब्जेक्ट नेम पता होने चाहिए। आप उस कोर्स में कौन कौन से मॉड्यूल को पढ़ोगे, ठीक है, यानी कि जितने वो मॉड्यूल होंगे। सपोज आप किसी भी चलें, मैं अपनी कोवेंट्री यूनिवर्सिटी के एग्जांपल ले लेता हूँ। अब मैं मास्टर्स इन कंप्यूटर साइंस में आया इधर, तो मैंने आने से पहले मेरे कंसल्टेंट ने जो कुछ मुझे बताया, मैं बिलीव मी, मैं किसी पे ट्रस्ट नहीं करता। मैं इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता हूँ, फिर उसको देखता हूँ, गूगल पे जाके चेक करता हूँ क्या ये चीज़ ठीक है, क्या जो उन्होंने बताया वो ठीक है। इसी तरह आप लोग भी किया करें, कभी किसी पे ब्लाइंड ट्रस्ट नहीं करना अपनी लाइफ में, बिलखसूस स्पेशली इन वीज़ा केसेस में, क्योंकि जो वीज़े वाले काम होते हैं भैया, ये बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ वाले काम होते हैं। तो आप डायरेक्टली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाएं, वहाँ पे अपना कोर्स सर्च करें, आप देखें वो कितने क्रेडिट आवर्स का कोर्स है आपका, ठीक है। फिर आपने देखना है कि आप उस कोर्स में कौन कौन से मॉड्यूल पढ़ने जा रहे हैं। इट मीन्स आप एक वाइट पेज लें, उस पे वो सब मॉड्यूल के नाम लिखें, क्रेडिट आवर्स लिखें, कितने क्रेडिट आवर्स का वो आपका कोर्स है और उसका ड्यूरेशन क्या है, आपके कैंपस की लोकेशन क्या है, ठीक है, ये सारी चीज़ें लिख लें। फिर वो कहेगा कि आप ये कोर्स क्यों यानी कि चूज़ किया आपने, आप क्यों इस कोर्स में आना चाहते हैं यूके। आपने बड़ा क्लियरली बताना है कि अगर आपका कोई और कोर्स है और आप इधर किसी और कोर्स में आ रहे हैं तो घबराना नहीं है। उसे कहना कि मैं कोर्स चेंज करना चाहता हूँ, मैं स्पेशलाइजेशन इस कोर्स में करना चाहता हूँ, मैं आगे पाकिस्तान में, इंडिया में, जहाँ पे भी हैं आप, मैं इस फील्ड में आगे अपना कोई कैरियर अच्छा बनाना चाहता हूँ। तो यानी कि आपने घबराना नहीं, बिल्कुल बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड इंटरव्यू देना, कॉन्फिडेंट होना है। कॉन्फिडेंट के साथ जब आप कॉन्फिडेंट होते हैं तो आपके पास से अच्छी यानी कि आप यानी कि एक नया अपना आइडिया शेयर कर पाते हैं। जब आप अपने एक नया आइडिया शेयर करेंगे तो समझें आपका इंटरव्यू सक्सेसफुल हो गया, ठीक है। फिर आपने बताना है कि आप आफ्टर कंप्लीशन ऑफ योर स्टडी क्या आप उधर ही स्टे करोगे यूके में। आपने कहना नो बिल्कुल नहीं, आपने कहना मैं वापस अपने इंडिया जाऊंगा, इंडिया जाके मैं अपना उस फील्ड में अपने आप को इन्हेंस करूंगा, अपना बिजनेस यानी कि एक्सपेंड करूंगा अपने मैं यूके आ रहा हूँ जस्ट डिग्री लेने के लिए, एक इन्वायरमेंट को देखने के लिए, और जो फ्यूचर में मैं बिज़नेस करने लग रहा हूँ, जो बिज़नेस स्टार्ट करूँगा जब मैं अपनी डिग्री को फिनिश करके, तो यहाँ का एक्सपीरियंस वहाँ पे मेरी कंट्री में काम आएगा। बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको अब तक बता दिए, ये माइंड में रखिएगा, इंशाल्लाह ऐसा आंसर कोई बंदा आपको नहीं देगा। फिर आपको वो पूछेंगे फाइनेंशियली कौन सपोर्ट कर रहा है, हु इज योर फाइनेंशियल सपोर्टर, ठीक है भैया, बड़ा क्रिटिकल। ये समझ लें कि इसी पे टोटल वीज़ा भी इसी पे ही डिपेंडेंट होता है। वो चेक करते हैं कि बंदे के पास पैसा कहाँ से आ रहा है, वो पैसा उसके वालिद उसका जो पेरेंट्स हैं क्या वो अपने बच्चे को सपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं। आपने बताना है कि मेरे वालिद साहब बिजनेस, अगर आपके वालिद साहब बिजनेसमैन है आपने बताना बिजनेसमैन है, जो कुछ भी है स्ट्रेट फॉरवर्ड बताना है, कोई झूठ नहीं बोलना, यानी कि फ्रॉड नहीं, ये फ्रॉड में आता है और ये एक समझे कि क्रिमिनलिटी में आ जाता है, जुर्म में आ जाता है। तो आपने झूठ नहीं बोलना, जिसके फादर जो काम करते हैं बताना है कि मेरे फादर ये मेरे फादर का ये ऑक्यूपेशन है, तो मेरे फादर इतनी अर्निंग कर लेते हैं और हम वो उस
اپنی ارننگ سے میرے فادر میری فیس پے کریں گے۔ پھر انٹرویور آپ سے کویشچن کرے گا کہ کتنے لوگ آپ کے والد صاحب آپ کے پیرنٹس پہ ڈیپینڈنٹ ہے۔ آپ نے بتانا کہ اگر آپ چھوٹے ہیں آپ نے کہنا سب انڈیپینڈنٹ ہیں، تو میں یعنی کہ چھوٹا ہوں تو میں جو ہے نا والد صاحب مجھے سپورٹ کریں گے کہ میں ہائر ایجوکیشن یو کے سے کروں۔ میری ایک یعنی کہ آپ کہیے گا کہ وش ہے کہ میں ہائر ایجوکیشن یو کے سے کروں۔ یو کے بیسٹ کنٹری ہے فار ہائر ایجوکیشن ان دا ورلڈ۔ ٹھیک ہو گیا بھیا؟ بڑا کی یعنی کہ ایک سمجھے کہ نا کی فیکٹر بتایا میں نے آپ کے سکسیسفل انٹرویو کا، کہ آپ نے اپنی فائنینشلی اسٹیٹمنٹ کو بڑا زبردست ڈیفائن کرنا ہے۔ اگر آپ نے اس کو ڈیفائن کر لیا، آپ نے انٹرویور کو اوکے کی رپورٹ دے دی، سمجھے آپ کا کیس لیٹر کنفرم۔ جب کیس لیٹر ایشو ہو جاتا ہے، ابھی یہ کووڈ-19 کی وجہ سے جس کو کیس لیٹر ایشو ہے اس کا ویزا ابھی تک ریجیکٹ نہیں ہوا۔ سمجھے کہ یہ کیس لیٹر آپ کا ویزا ہے اور یہ انٹرویو آپ کا ویزا ہے۔ ٹھیک ہے، انٹرویو کی بیس کرتا ہے کیس بیس کرتا ہے ویزا۔ سمجھ آ گئی؟ سب انٹر کنیکٹڈ ہیں تینوں چیزیں، تو آپ نے بڑے کانفیڈنٹ ہو کے بتانا ہے۔ پھر ایک مین تھنگ میں آئی فورگٹ کہ یعنی یونیورسٹی کی رینکنگ کیا ہے، اوور آل یو کے میں یونیورسٹی کی کیا رینکنگ ہے، پھر اوور آل یو کے میں جس موڈیول یعنی جس کورس میں آپ آ رہے ہیں یو کے میں، تو اس کی کیا رینکنگ ہے، آپ کی یونیورسٹی کی اس کورس کی کیا رینکنگ ہے اوور آل یو کے میں۔ ایک گارڈین لیگ ٹیبل ہے، ایک لنک ہے، آپ گوگل پہ جائیے گا گارڈین لیگ ٹیبل، وہاں سے چیک کیجئے گا، آپ کو ایگزیکٹ پوائنٹ ٹیبل پہ نظر آئیں گے۔ آپ اپنی یونیورسٹی کو دیکھیے گا وہاں پہ، جس کی جو یونیورسٹی ہے دھیان سے دیکھیے گا۔ ٹھیک ہو گیا بھیا؟ امید ہے آپ کو یہ ساری ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی اور میں نے اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا۔ آپ نے پورے انٹرویو میں کائنڈلی جھوٹ نہیں بولنا، بالکل ٹرو، آپ نے یعنی کہ سمجھنا ہے کہ یہ انٹرویو آپ کا ویزا ہے۔ آپ نے پراپر ایک پریپریشن کے ساتھ اپنا انٹرویو کنڈکٹ کروانا ہے، اور جس دن انٹرویو ہو بالکل فریش ہو رہنا ہے، کوئی کام نہیں کرنا، بالکل ریلیکس ہو کے بس اپنے انٹرویو کی تیاری کرنی ہے۔ جو پیپر پہ آپ نے چیزیں لکھی ہوئی ہوں گی ان کو ریوائز کرتے رہنا ہے۔ جب انٹرویو ٹائم سٹارٹ ہو 1 گھنٹہ پہلے آپ نے اپنا انٹرنیٹ وغیرہ کنیکشن وغیرہ چیک کر لینا ہے، آپ کا انٹرنیٹ پراپرلی کام کر رہا ہے۔ اپنے 1-2 ڈیمو کر لینا ہے کسی دوست کے ساتھ کال کر کے۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ انٹرویو ہونے سے پہلے آپ پراپر ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہوں، جیسے انٹرویو سٹارٹ ہو آپ ریلیکس ہو کے آپ وہاں ان کے ساتھ انٹرویو کنڈکٹ کروا سکیں۔ پھر پانی اپنے ساتھ رکھنا ہے، ریلیکس ہو کے پانی پینا ہے، بالکل ریلیکس ہو کے، کوئی ٹینشن نہیں ہونی چاہیے آپ کو۔ اگر آپ نے ٹینشن لی تو آپ کا انٹرویو فیل ہو جائے گا۔ میں انشاءاللہ آپ کو ہر بات پہ موٹیویٹ کرتا ہوں کہ آپ دنیا میں کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ انسان جو کام نہ کر سکے۔ دنیا میں ہر چیز، ہر کام ہارڈ ورک سے ہارڈ ورک، اگر ہم چاہیں، انسان چاہے، ہیومن چاہے تو وہ کر سکتا ہے ہارڈ ورک سے۔ ٹھیک ہے بھیا؟ ایک اور چیز میں آپ کو بتانا بھول گیا کہ آپ یعنی کہ کون سی اکاموڈیشن چوز کرو گے۔ آپ نے کہنا کہ میں یونیورسٹی کی اکاموڈیشن چوز کروں گا، اس کا یونیورسٹی کے ساتھ کوئی ریلیشن نہیں ہوتا، لیکن ایک فرسٹ تھنگ یہ ہوتا ہے کہ کہیے گا کہ میں یونیورسٹی کی اکاموڈیشن میں رہوں گا، کیونکہ میں نیا آنا ہے ادھر، تو میرا کوئی جاننے والا نہیں ہوگا، تو میں یونیورسٹی کی اکاموڈیشن کو سلیکٹ کروں گا۔ باقی آپ کی مرضی ہوتی ہے، آپ یونیورسٹی کی لیں یا آپ پرائیویٹ باہر رہ سکتے ہیں، اس میں کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ ٹھیک ہے بھیا؟ یعنی کہ آپ کو ایک میں آئیڈیا دے رہا ہوں۔ اگر آپ یونیورسٹی کا بتائیں گے تو آپ نے اس یونیورسٹی کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھنا ہے کہ یونیورسٹی کے کتنے ہاسٹل ہیں اور کون سے ہاسٹل کی کتنی ایک روم کی کتنے پر ویک اور پر منتھ کتنی یعنی کہ ایک بجٹ ہے۔ آپ نے اس کو ایک پیج پہ لکھ لینا ہے۔ سپوز ہمارا کوونٹی یونیورسٹی میں سنگر ہال تھا اور کوارڈرنٹ ہال تھے، ان کی کچھ اماؤنٹ تھی، میں نے وہ پیپر پہ رائٹ کیا ہوا تھا کہ ہماری یونیورسٹی یہ اکاموڈیشن ہے، تو میں اس اکاموڈیشن سنگر ہال میں رہوں گا، اس روم کی اتنی پر ویک ویجز ہیں اور اتنی پر منتھ ویجز ہیں، تو میں جو اتنا بجٹ جو مجھے اس پہ سپینڈ کرنا پڑے گا اپنی اکاموڈیشن پہ، تو میں نے یہ سب چیزیں پراپرلی ایک طریقے سے ایک وے سے فرسٹ ٹاپ ٹو باٹم تک
میں نے یہ تمام چیزیں پیپر پہ رائٹ کی تھی، پھر اس کو ریوائز کیا تھا اور اس طرح میں نے اپنا انٹرویو سکسیسفل بنایا تھا۔ میں نے آپ کو تمام وہ ٹپس بتا دیے، بلکہ آلموسٹ وہ کویسچن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیے ہیں جو آپ لوگوں سے وہ انٹرویور پوچھے گا، اور انشاءاللہ یہی کویسچن ہوں گے جو میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ کوئی تھوڑے بہت اوپر نیچے ہو سکتا ہے، لیکن 90% یہ کویسچن آپ سے پوچھے جائیں گے۔ آپ نے پراپر تیار ہو کے اپنا کانفیڈنس بوسٹ کر کے انشاءاللہ آپ نے سمجھنا ہے کہ آپ یو کے میں بیٹھے ہیں، ایسے انٹرویو دینا۔ اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمیشہ دوسروں کا بھلا کرنے کی کوشش کریں اور کبھی کسی کا برا نہ چاہیں، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو کامیابیاں دے گا۔ اپنے بھائی کو دعا میں یاد رکھیے، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ یہ ویڈیو میری بڑی زبردست ویڈیو ہے، انشاءاللہ جو لوگ اس ویڈیو کو دیکھیں گے وہ اپنا یونیورسٹی ٹیسٹ اور یو کے کی کسی بھی یونیورسٹی کا انٹرویو کلیئر کر پائیں گے۔ اور اس ویڈیو کو ضرور لائک شیئر، اور میں اپنے بھائیوں کو میری ریکویسٹ ہے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ میں نے اپنا بڑا قیمتی وقت نکال کے، آج صبح میری 10 بجے شفٹ ہے اور رات کے 4 بجے میں بنا رہا ہوں، کیونکہ 12 سے 13 مجھے فیڈ بیک آئے، کویسچنز آئے۔ کائنڈلی آپ وہ ویڈیو بنائیں، کیونکہ ان کے 1-2 دن میں انٹرویو ہیں، ٹیسٹ ہیں جنوری 2021 کے لیے، تو میں نے اپنا ایک اسپیشلی ٹائم نکالا ہے۔ آپ نے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، اور انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کو دیکھ کے انشاءاللہ کامیابی حاصل کریں گے۔ اپنے بھائی کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔